औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम है न्यूज़ वाइज और मैं हूं आपके साथ अली अब्बास। नाज़रीन, एक बार फिर मशरिक़ वस्ता के अंदर सूरत हाल कशीदा हो गई है जिसने आलमी सतह के ऊपर मामलात को अपनी लपेट में ले लिया है। अब यहाँ मामला क्या है कि इसराइल की जानिब से पहले जो है वो वाज़े तौर पर इस तरह की कार्रवाइयाँ जो है वो जारी थी। गज़ा के अंदर जो जारहत की जा रही थी, उसके बाद ईरान को जो है वो निशाना बनाया गया जहाँ पर इस्माइल हनिया की शहादत जो हुई है। उसके बाद अब दोहा के अंदर इसराइल की जानिब से जो अटैक किया गया है, उसके बाद इस वक्त इबहाम की सूरत हाल पैदा हो गई है कि आया इसराइल जो है वो सही मानों में जंगबंदी या आमन चाहता है या फिर सिर्फ इसी सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए गल्फ़ सिटीज़ को भी निशाना अब आगे आने वाले वक्तों में बनाया जा सकता है। कतर की जानिब से वाज़े तौर पर इस बात की भी तरदीद की गई है कि अमेरिका ने इस हमले की कोई पेशगी इत्तला दी थी और साथ ही साथ उन्होंने अपनी खुद मुख्तारी के हवाले से जो बात है उसके ऊपर भी किसी भी तौर पर किसी जारहत को कबूल करने से इनकार किया है। उन्होंने वाज़े किया है कि जो लोग मकामी सतह के ऊपर इसमें मुलव्विस पाए गए उनके खिलाफ भरपूर कार्रवाई होगी। लेकिन यहाँ पर अगर इसराइल की हठधर्मी की बात करें तो नेतन्याहू ने वाज़े तौर पर वाशगाफ अल्फाज में ये बात तस्लीम की है कि उन्होंने ये हमला करवाया है। लेकिन अमरीकी सदर का इस हवाले से जो स्टेटमेंट सामने आता है वो कहते हैं कि हमें इस हवाले से फैसला करने का कोई इख्तियार नहीं था, हमने ये फैसला जो है वो इसराइली वज़ीर आज़म के फैसले के तौर पर कबूल किया, लेकिन हमने पेशगी इतला दी थी, लेकिन इसकी जो है वो तरदीद पहले ही कतर कर चुका है। आया आने वाले वक्तों में सूरत हाल क्या होगी, इस पर बात करेंगे। साबिक सफ़ीर जावेद हुसैन साहब और सीनियर तज्ज़िया जाहिद हुसैन साहब हमारे साथ प्रोग्राम के अंदर मौजूद हैं। जावेद हुसैन साहब, जाहिद हुसैन साहब, आप दोनों को ही प्रोग्राम में वार्मली वेलकम कहेंगे। जावेद हुसैन साहब, गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे करूंगा। जावेद साहब, क्या लग रहा है आप सूरत हाल के अंदर, क्योंकि अब जो मामलात जो हैं वो तवातुर के साथ दिखाई दे रहे हैं, पहले गज़ा, फिर ईरान इसराइल जंग और अब दोहा के अंदर जो कुछ हुआ, उसके बाद लगता है कि ग्रेटर इसराइल जो एक फार्मूला था इसराइल का, उसके ऊपर अब इम्प्लीमेंट करने का वक्त जो है वो करीब आता जा रहा है। एक तो ये बिल्कुल नज़र आ रहा है कि इजराइल जो है उसने एक पूरा मुकम्मल तौर पर एक इरादा और अज़म कर लिया है कि पैलेस्टाइन इशू को उसने अब ताकत के बलबूते पर उसको रिजॉल्व करना है, उसको हल करना है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से। और उसका यही है कि गज़ा में वो फ़ौजी इक़दाम से और जो हमास की लीडरशिप है उनके ऊपर फ़ौजी हमले करके उनको ख़त्म करना और गज़ा को टोटली अपने अंडर कंट्रोल करना, ये उसका पहला मकसद है। उसके बाद मेरी असेसमेंट ये है कि वेस्ट बैंक जो है उसका अगला निशाना होगा और उनकी कोशिश ये होगी कि वेस्ट बैंक में ऐसे इक़दाम लिए जाएं कि वहाँ पर जो टू स्टेट सोल्यूशन का जो एक ख्वाब था, जो देखा जा रहा था, एक आइडियल था, एक गोल था, जो इंटरनेशनल कम्युनिटी ने एक यानी उसका इरादा किया था कि उसको अचीव किया जाएगा, उसको बिल्कुल वो उसके ऐसे इक़दाम किए जाएंगे कि टू स्टेट सोल्यूशन का गोल पूरा नहीं हो सकेगा। अब इस सूरत हाल में ये बड़ी बदकिस्मती की बात है कि जहाँ एक तरफ तो अमरीकी हुकूमत और अमरीकी जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो तो नज़र आ रहा है कि वो इजराइल और उसकी जो हुकूमत है ख़ास तौर पर नेतन्याहू के पीछे मुकम्मल तौर पर खड़ी है। और वो पिछले दिनों में भी जब इजराइल की एयर स्ट्राइक्स हुई ईरान पे और उसके बाद फिर अमेरिका ने भी एयर स्ट्राइक्स की ईरान के ऊपर, उससे भी यही चीज़ नज़र आ रही थी। और अब ये जो कल हमला हुआ है हमास की लीडरशिप पे दोहा में, उससे भी नज़र आ रहा है कि इन सब इक़दामात के लिए उनको जो है इसराइल की हुकूमत को, इसराइल के वज़ीर आज़म को अमेरिका की आशीर्वाद हासिल है। और अगर मैं समझता हूँ इसमें कोई शक की अब गुंजाइश नहीं रह गई, क्योंकि आज की जो न्यूज़ रिपोर्ट्स थी, न्यूज़पेपर रिपोर्ट्स थी, टेलीविज़न रिपोर्ट्स थी, उससे नज़र आ रहा था कि इजराइल ने वाइट हाउस को इस हमले की पहले से इतला दे दी थी और उन्होंने उसके बावजूद कोई कोशिश नहीं की इस हमले को रोका जाए। और ये हमला साफ ज़ाहिर है कि कतर की सॉवरेनिटी, उसकी इंडिपेंडेंस और उसकी जो टेरिटोरियल इंटेग्रिटी है उसकी खुल्लम वायलेशन है, यूएन चार्टर की भी वायलेशन है। और ये बड़ी बदकिस्मती की बात है कि ये इस ज़माने में हो रहा है जबकि पहले वेस्टर्न कंट्रीज़ और अमेरिका सारी दुनिया को एक लेक्चर दिया करते थे कि दुनिया में रूल्स बेस्ड ऑर्डर है, तो वो रूल्स बेस्ड ऑर्डर है उसका आहिस्ता आहिस्ता मेरे ख्याल में ख़ात्मा किया जा रहा है। और वो ख़ात्मा करने वाले भी वही ममालिक हैं जिन्होंने पहले ये दावा किया था कि जी हमने दुनिया में रूल्स बेस्ड ऑर्डर कायम किया है। अब लगता यह है कि रूल्स बेस्ड ऑर्डर की बजाय एक नया ऑर्डर आ रहा है
جس کا جس کا جو بنیاد ہوگی وہ طاقت کے اوپر ہوگی. جو ممالک طاقتور ہوں گے وہ اپنی من مانی کارروائی کریں گے جو انہوں نے کرنا ہے اپنے مقاصد کے لیے, اور باقی جو کمزور ممالک ہیں وہ ان کے یعنی ایک ٹارگٹ ہوں گے اور نشانہ ہوں گے, اور ان کو وہ ہر قسم کی جو ہے وہ ایک لگے گی اس کو برداشت کرنا پڑے گا. اور یہ ایک ملک میں دنیا میں انارکی کی طرف اب جا رہے ہیں, اور اس انارکی کی سچویشن میں پاکستان جیسے ممالک کے لیے بڑا ایک سبق یہ ہے کہ ہم کو کسی ایک ملک کے اوپر چاہے وہ کوئی بھی ہو اپنا ٹوٹل انحصار نہیں کرنا چاہیے. ہم اپنے آپ کو اکنامیکلی, ٹیکنالوجیکلی, ملیٹریلی اپنے آپ کو مضبوط سے مضبوط تر بنانا چاہیے تاکہ کسی بھی سینسٹیو سچویشن میں, نازک وقت پہ اوپر ہم اپنی مدد آپ کر سکیں. ٹھیک ہے ظاہر حسین صاحب, یہاں پر سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے امریکہ کہتا ہے کہ پیشگی اطلاع دی, لیکن قطر نے اس بات کی تردید کر دی ہے. قطر بھی اتحادی ہے, اسرائیل بھی اتحادی ہے. اگر دونوں, ویسے ریٹیلیشن کوئی قطر نے دیا نہیں ہے جو کہ تعجب طلب بات ہے, اگر دونوں اتحادی آپس میں لڑ پڑیں گے تو امریکہ کہاں اسٹینڈ کرے گا اس تمام تر صورتحال میں؟ دیکھیں, جب آپ نے بات کی کہ دونوں اتحادی ہیں تو میں خیال یہ ایسی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے, قطر جو ہے وہ بھی ایک جس کو کہہ سکتے ہیں کہ تعلقات امریکہ کے اچھے ہیں, وہاں پہ سینٹ کام کا ریجنل ہیڈ کوارٹر بھی ہے, فوجی جو ہے وہاں پہ. لیکن اسرائیل کی نوعیت تو بہت ہی مختلف ہے نا. اسرائیل کی جو اس وقت جو کچھ کرتا رہا ہے اسرائیل, تو اس کو پوری طرح امریکہ کی سرپرستی بھی حاصل ہے. تو وہ دونوں کا موازنہ نہیں کیا جا سکتا ہے قطر اور اسرائیل کا امریکہ کے جو الائنمنٹ کی حیثیت سے. تو اصل بات یہی آتی ہے کہ جو اسرائیل جو کچھ کر رہا ہے اور جس طرح سے ایک ایگریشن ہے, اب دیکھیں نا اس میں صرف یہ دوحہ میں تو ابھی کیا جا کے جو کہ میں خیال بالکل ہی ایک نیا موڑ لیا ہے پوری مڈل ایسٹ کی سیاست میں, لیکن اس سے پہلے بھی دیکھیں کہ مستقل طور پہ دوسرے ممالک پہ حملے ہوتے ہیں. ایران پہ حملے ہوئے, سیریا کے اندر جو ہے وہ ابھی بھی اپنا جو علاقہ جو ہے وہ بڑھاتا چلا جا رہا ہے, جو قبضہ یمن کی مثال ہے ہمارے سامنے. اور دوسری بات یمن پہ بھی اور لیبنان پہ بھی. تو اس قسم کے حملے جاری ہیں, اور یہ بات تو دیکھیں یہ بہت پیچھے رہ گئی ہے. وہ تو انہوں نے نیتنیاہو نے اور اسرائیل کی جو رائٹ ونگ گورنمنٹ ہے, انہوں نے بہت پہلے اعلان کر دیا ہے کہ 2 اسٹیٹ سولوشن جو ہے ان کو قابل قبول نہیں ہے. اب مسئلہ یہ آتا ہے کہ جیسے اب ویسٹ بینک کی بات کی گئی, تو ویسٹ بینک میں آلریڈی ان کے عزائم جو ہیں وہ بھی ظاہر ہوتے جا رہے ہیں, سیٹلمنٹ جو ہیں وہاں بڑھتے جا رہے ہیں, اور ایسے اور بھی علاقے جو ہیں وہ, اور اس کو جو ہے میرے خیال ایک لحاظ سے مطلب انلیجیٹمیٹ ہیں, ان لافل ہیں اس کو. لیکن مسئلہ یہ آتا ہے کہ اس کو تو امریکہ نے اور خاص طور پہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن نے, پچھلا جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن تھے انہوں نے تو باقاعدہ اس کو قانونی قرار دیا تھا, اس کو تسلیم کیا تھا سیٹلمنٹس کو. اور یہی بات آتی ہے کہ اس وقت جو اگر کہہ رہے ہیں ٹرمپ کہ ان کو پہلے سے پتہ نہیں تھا, لیکن اس کے ساتھ ایک اور جو جملہ انہوں نے ادا کیا اس تو صاف ظاہر ہے کہ انہوں نے کہا کہ اسرائیل کے فیصلے کو جانتے ہوئے ہم نے اس کو قبول کیا. تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اسرائیل نے اسی وقت حملہ کیا جبکہ ان کو پوری طرح احساس تھا کہ امریکہ کی تائید تو بھی حاصل رہے گی, چاہے اطلاع دی جائے یا نہیں دی جائے. اب مسئلہ یہ آتا ہے کہ ایک سب سے بڑی بات یہی آتی ہے کہ امریکہ کو خود ایک یہ اتنا بڑا اڈا ہے, وہاں پہ 10,000 امریکہ کے سپاہی وہاں موجود ہیں دوحہ میں, قطر کے اس میں. تو اب مسئلہ یہ آتا ہے, اور جس میں جتنی بھی ان کے جو ایک لحاظ سے ڈیفنس سسٹم ہے قطر میں, وہ سب کے سب امریکنس ہیں. تو اب یہ کہنا کہ امریکنس کو خبر نہیں تھی یا نہیں تھی اور جو کچھ بھی تھا, تو مسئلہ یہ ہے کہ جو کچھ بھی ہوا ہے اس میں امریکہ کی پوری مرضی شامل تھی. اور میرے خیال یہ ہے کہ اس کے نزدیک ٹھیک ہے قطر کی ایک یوٹیلیٹی تو ہو سکتی ہے, وہاں سے لوگ ہتھیار بھی خریدتے ہیں, اس کو ایک طیارہ بھی مل گیا تھا ٹرمپ کو یہاں سے. اور لیکن مسئلہ یہ آتا ہے کہ اس کو ایک حلیف کی حیثیت سے نہیں, بلکہ ایک جس کو کہتے ہیں نا کہ ایک اچھی سی ایک ان کے لیے ایک اس قسم کے ایک ملک بن گیا جہاں پہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. اب یہ اس قسم کے واقع ہونے کے بعد جو ہے یہ کہنے کو تو کہ مڈل ایسٹ میں بڑا سخت بیان دیا سعودی عربیہ نے بھی, یو اے ای نے بھی اور دوسرے ممالک نے بھی, لیکن میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس سے زیادہ کچھ ہونے جا رہا ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت جو اسرائیل کو ایک امپیونٹی ملی ہوئی تھی, جو اس لحاظ سے اسرائیل کے حوصلے بلند ہوتے گئے تھے, اس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ جو مڈل ایسٹ کے ممالک تھے
उनकी तरफ से एक क्रिमिनल साइलेंस दे रहे थे। यानी 2 साल से जो है कत्लेआम जारी है गजा में। 64,000 लोग मारे गए हैं, बच्चे उसमें औरतें उसमें ज़्यादा है, लेकिन उसके बावजूद भी कोई कॉन्क्रीट स्टेप कभी भी अरबों ने नहीं उठाया। कोई नहीं कहता है कि वो जंग छेड़ देते, लेकिन असल बात यह है कि बहुत से और तरीक़ेकार होते हैं, लेकिन कभी एक प्रेशर डेवलप किया जा सकता था। बिल्कुल बिल्कुल ज़ाहिर साहब, एक ब्रेक के लिए मुझे कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद प्रोग्राम को यहीं से कंटिन्यू करेंगे।